देखिए दोस्तों, मैं एक चीज आपको बताना चाहता हूं। सफर का महीना चल रहा है, अब 12वीं शरीफ का चांद दिखेगा, जिसमें हमारे और आपके प्यारे आका हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर तशरीफ लाए। उसको कहते हैं रबीउल अव्वल का महीना, 12वीं शरीफ। तो क्यों ना हम इस 12वीं शरीफ का चांद देखें और प्यारा सा वजीफा करें और नफिल पढ़ें। समझे? अब हम अगर प्यारा सा वजीफा करते हैं 12वीं शरीफ का चांद देखने के फौरन बाद और नफिल पढ़ते हैं हम 16 रकात, तो उससे हमें क्या हासिल होगा? कुछ लोगों के सवाल रहते हैं। तो बिल्कुल इंशाल्लाह इंतजार की घड़ियां खत्म होती हैं। अगर आप 12वीं शरीफ का चांद देख करके ये वजीफा करेंगे और 16 रकात नमाज नफिल पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जिंदगी में सबसे खूबसूरत दिन आपके लिए वो होने वाला है। और क्या चीज हासिल होगी वो इंशाअल्लाह मैं आपको बताऊंगा। सफर की आज 26 तारीख है, चेहल्लम की आज 26 तारीख है। 5 दिन के बाद इंशाअल्लाह ताला 12वीं शरीफ का चांद दिखेगा रबीउल अव्वल का। तो एडवांस में सबसे पहले तो आमद सरकार की एडवांस में बहुत बहुत मुबारक मैं पेश करता हूं तमामी हजरात को। सरकार की आमद बहुत बहुत मुबारक हो। 12वीं शरीफ का चांद बहुत बहुत हम तमाम सुन्नी मुसलमान, पूरी दुनिया के सुन्नी मुसलमानों को बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि इसकी पावर, इसकी ताकत शायद आप जानते नहीं। अगर आप जान लेंगे तो इंशाल्लाह इस वजीफे को और इस नफिल नमाज को इंशाल्लाह मिस नहीं करेंगे। तो मुकम्मल इंशाल्लाह ताला आज मैं आप तमामी हजरात को बताने वाला हूं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं रशीद अख्तर, आप देख रहे हैं बाबा रशीद ऑफिशियल अकाउंट। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे, तीनों दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं रशीद भाई अब 12वीं शरीफ का चांद दिखने वाला है, कोई अच्छा सा वजीफा हमें बताना। तो मैं कहता हूं दोस्तों, बिल्कुल इंतजार की हो गई है घड़ियां खत्म, और इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल आज का ये वीडियो देखना है और इंशाअल्लाह ताला तमामी हजरात को ये शेयर करना है वीडियो, ठीक है? क्योंकि 12वीं शरीफ का चांद होने वाला है और हम और आप 12वीं शरीफ का चांद न देखें ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। और फिर चांद देख कर के हम अमल और ये वजीफा ना करें 12वीं शरीफ का चांद देखकर तो मजा ही नहीं आएगा। अगर हम नफिल नमाज ना पढ़ें तब भी मजा नहीं आएगा। लेकिन वजीफा कैसे करना है, नफिल नमाज कैसे पढ़ना है, वो इंशाअल्लाह मुकम्मल वीडियो अगर देखेंगे तभी समझ में आएगा, वरना तो आपको समझ में नहीं आएगा। आइए इंशाअल्लाह ताला बताते हैं 12वीं शरीफ का चांद देखने के बाद हमको नफिल कैसे पढ़ना है और इंशाअल्लाह ताला वजीफा कैसे पढ़ना है। तो बने रहिए पूरे वीडियो में इंशाअल्लाह ताला। बट उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार मेहमान बनकर तशरीफ लाएं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें, वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब में शेयर कर देना। आइए इंशाअल्लाह ताला शुरू करते हैं वजीफा। देखिए, जैसे ही आप रबीउल अव्वल का चांद देखें, जैसे ही 12वीं शरीफ का चांद नजर आए, मगरिब के बाद चांद दिखता है, उसी रात को चांद देखने के बाद ईशा की नमाज आप पढ़ेंगे। चांद तो भाई मगरिब के बाद दिखता है ना, चांद मगरिब के बाद दिखता है, लेकिन ईशा के नमाज के बाद हमको ये वजीफा पढ़ना होगा। 12वीं शरीफ का चांद देख लें, चांद देखने के बाद इंशाअल्लाह ताला 3 मरतबा आप दुरूद पाक पढ़ें जी। फिर 500 मरतबा आपको पढ़ना है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, ठीक है? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये दुरूद आपको पढ़ना है कितनी बार? 500 बार। 500 बार आपको पढ़ना है। फिर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और अपने लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ कर लेना है, उसी जगह बैठकर जिस जगह बैठकर आपने वजीफा किया है। इंशाअल्लाह ताला जिंदगी का वो खूबसूरत पल आपको मिल जाएगा कि आप देख करके ताज्जुब करेंगे, काश ये अमल, ये वजीफा पिछली साल 12वीं शरीफ में हमें मिल गया होता तो मजा आ जाता। समझ रहे हैं आप? तो जैसे ही 12वीं शरीफ का चांद देखें रबीउल अव्वल का 5 दिन के बाद, इंशाअल्लाह ताला ये अमल कर लेना और इसी के साथ साथ आपको पढ़ना है नफिल। तो अब मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि इस महीने की फजीलत मुख्तसर से लफ्जों में मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। रबीउल अव्वल की फजीलत किताबे औराद में लिखा है कि जब रबीउल अव्वल का चांद देखो, रबीउल अव्वल का जब चांद देखो 12वीं शरीफ का, तो इस रात 16 रकात नफिल नमाज पढ़ो। वो दुरूद भी पढ़ना है इस नमाज में, वजीफा भी करना है,
اور درود بھی آپ کو نفل نماز میں پڑھنا ہے. کیسے کر کے 16 رکعت نماز نفل پڑھیں اور ہر رکعت میں سورہ اخلاص 3 بار پڑھے. جیسے کہ ہم نے نیت کی میں نے 2 رکعت نفل واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کر کے آپ نیت باندھ لیجئے. ثنا پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. ثنا ہو گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سورہ فاتحہ ہو گئی. اس کے بعد سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ٹھیک ہے, 3 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے. اس طریقے سے آپ کو 16 رکعت نماز نفل مکمل ادا کرنی ہے. کب؟ 12ویں شب کا جیسے ہی چاند دیکھو اس کے بعد میں. ٹھیک ہے, چاند دیکھنے کے فوراً بعد جب آپ 16 رکعت نماز نفل پڑھ لے اور نفل پڑھنے کے بعد فارغ ہوں اور نفل کے فارغ ہونے کے بعد یہ درود شریف 500 بار پڑھیں جو میں نے آپ کو بتائی. اللہم صلی علی محمد نبی الامی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے, یہ درود ہم کو 500 بار پڑھنا ہوگا. اللہ تعالی اس کے پڑھنے والے کے تمام گناہ معاف فرما دے گا. سارے کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اور اس کی قسمت کی معراج ہوئے گی. اس کی زندگی میں وہ جو دعا کرے گا جب کرے گا اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول فرمائے گا. بہت بڑی بات ہے دوستو یہ. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دے گا. ایک روایت میں آیا ہے کہ 12ویں ربیع الاول کو دن میں یا رات میں, 12ویں شریف کو بھی, یہ تو چاند رات والے دن ہو گیا, لیکن 12ویں شریف کے دن بھی یا رات میں 10 رکعت نفل نماز پڑھے اور ہر رکعت میں 11 بار سورہ اخلاص پڑھے. یعنی کہ جس طریقے سے ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص 11 بار پڑھے, اس کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روح مقدس کو بخشے اللہ تعالیٰ اس کو جنت نصیب کرے گا. ٹھیک ہے, کتاب اوراد میں لکھا ہے کہ جو شخص ماہ ربیع الاول میں 5000 درود شریف حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روح مقدس پر بخشے گا اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرمائے گا اور قیامت میں انشاءاللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی اس شخص کے لیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ربیع الاول کا چاند دیکھنے کے بعد ہم خاموش رہیں گے؟ جی نہیں, ہم کو خاموش نہیں رہنا ہے. جیسے ہی 12ویں شریف کا چاند دیکھو فوراً انشاءاللہ 16 رکعت نفل پڑھو اور 500 مرتبہ اس درود کا انشاءاللہ وظیفہ کر لو. اس میں لکھا ہے کہ جو دعا کرو گے اور جب کرو گے انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں آپ کی وہ دعا قبول ہوگی. ٹھیک ہے, جی ہاں, محبتوں کے ساتھ میں نے بتایا ہے, محبتوں کے ساتھ اس کو کرنا. بس 5 دن کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کو ہمیں کام میں لانا ہے, کیونکہ 5 میں یا 6 دن یا 4تھے دن چاند عید میلاد النبی کا نظر آنے والا ہے اور پوری زندگی میں خوشحالی انشاءاللہ ہو جائے گی. اور ہر گھر میں انشاءاللہ تعالیٰ نبی کی آمد کے چرچے کرو, نبی کی آمد کی خوشی مناؤ, اپنے گھروں کو اپنے محلوں کو سجاؤ اور بولو انشاءاللہ تعالیٰ سرکار کی آمد مرحبا. انشاءاللہ زندگی باخر اگلے ویڈیو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے رہیے بابا رشید آفیشیل. دیکھیے حضرات, میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. اگر کوئی انسان جادو کر رہا ہے یا کسی نے جادو کیا ہوا ہے یا کوئی جادو کرنے کے لیے تیار ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. کسی کے پاس مت جانا, کسی کے پاس بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو کرنا کیا ہے وہ میں بتاؤں گا. انشاءاللہ دشمن جو ہے پناہ مانگے گا, دشمن پریشان ہو جائے گا اور اسی صورت سے انشاءاللہ تعالی جادو کا کارڈ بھی ہو جائے گا اور جادو کا پلٹ بھی ہو جائے گا اسی پر جو ہمارے لیے جادو کر رہا. تو آپ کو کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ بس ایک سورت ہے قرآن مقدس کے 30ویں پارے میں جس کو ہم کہتے ہیں لہب, سورہ لہب. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأۃ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. یہ سورت ہے 30ویں پارے میں. ٹھیک ہے, تو اسی کا وظیفہ کریں گے. سمجھے, آج اسی کا وظیفہ کریں گے انشاءاللہ تعالی. دشمن کی اوقات نہیں ہے جو آپ سے جیت پائے. اگر وہ آپ پر جادو سے حملہ کرے گا تو یہ سمجھیے کہ وہ اپنے منہ کی کھائے گا اور خود پریشانی اسی انسان کو ہوگی
जो इंसान आप पर जादू करेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं रशीद अख्तर, आप देख रहे हैं बाबा रशीद ऑफिशियल। बहुत ही प्यारा कंटेंट, बहुत ही प्यारी वीडियो मैं अपने चैनल के ज़रिए से आप तक पहुंचाने की कोशिश किया करता हूं। अब आप लोगों का काम है कि देखना है या नहीं देखना है, सुनना है या नहीं सुनना है, करना है या नहीं करना है। अब आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, आप कहेंगे रशीद भाई इस वक्त वीडियो आप कहाँ शूट कर रहे हैं? मैं हाथ में ही मोबाइल लेके शूट कर रहा हूँ। उसकी वजह क्या है, मैं आज ऑफिस में नहीं पहुँचा हूँ क्योंकि मेरी कुछ तबीयत थोड़ी सी सही नहीं है। थकान वकान की वजह से बदन में दर्द, ये कतई हिम्मत नहीं पड़ रही है 2 जीने में चढ़ करके ऑफिस में जाऊँ। तो इसीलिए जो है मैंने सोचा लाओ मैं यहीं पे अपने बिस्तर पे बैठा हुआ हूँ, लाओ यहीं पे वीडियो शूट कर लूँ। तो आप लोगों को चाहिए कि आप हमारा हर एक वीडियो दिल से देखा करें, और हमारा कोई भी वजीफ़ा करने के लिए कुछ शर्तें होती हैं, तो जो इसमें से एक शर्त तो ज़रूर फॉलो आपको करना होगा। अगर इस शर्त को आप फॉलो करेंगे तभी इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपको मिलेगी, वरना तो आप पूरी ज़िंदगी वजीफ़े आप करते रहिए, आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। आप कहेंगे रशीद भाई आपका वजीफ़ा करने की क्या शर्त है? तो मैं कहूँगा दोस्तों सिर्फ़ और सिर्फ नमाज की पाबंदी शुरू कर दीजिए, नमाज़ पढ़ना शुरू कर दीजिए। अगर आप नमाज़ पढ़ना शुरू कर देंगे तो कामयाबी इंशाअल्लाह आपके कदम चूमेगी। कोई सा वजीफ़ा मेरा बताया हुआ करेंगे, क्योंकि मैं वजीफ़े वही बताता हूँ जिन वजीफ़ों की अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ज़कात निकाली हुई है। और मेरा वजीफ़ा करने के बाद इंसान को कामयाबी ना मिले, ये तो हो ही नहीं सकता। जो मैं बताऊं उसमें कामयाबी ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता। शर्त क्या है? शर्त यही है कि आप सिर्फ नमाज़ों की पाबंदी करें और नमाज़ पढ़ना स्टार्ट कर दें, उसके बाद हमारे चैनल का वजीफ़ा करें, फिर देखना इंशाअल्लाह कमाल ही कमाल होगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों आइए बढ़ते हैं वजीफ़े की तरफ, बट उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर लें, ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और आप वीडियो सबसे पहले देख सकें। वीडियो को एक लाइक करना और इसी वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब में शेयर कर देना, क्योंकि हम इसी तरीके की वीडियोस अपने चैनलों पे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन देते रहते हैं। अब आपका काम है कि आप करेंगे या नहीं करेंगे, या उसको सुनना है या नहीं सुनना है, ये आप जानेंगे। लेकिन हाँ, हमारी जो भी चीज़ होती है, जो भी वीडियो होती है, 101% नहीं, 1001% क्लियर और सच्चाई के साथ हम पेश करते हैं। आइए इंशाअल्लाह ताला अब शुरू करते हैं वजीफ़ा मोहब्बतों के साथ। वो वजीफ़ा जो कोई दुश्मन अपने किसी भी मोहल्ले पर, मोहल्ले वाले पर, या अपने रिश्तेदार पर, या फिर अपने अजीज़ पर, या अपने भाई पर, किसी पर जादू करने की कोशिश करता है, तो उसका जादू इंशाअल्लाह ताला हम फेल कर सकते हैं और उसी के ऊपर पलट कर सकते हैं। तो करना क्या होगा आपको? देखिए, सबसे पहले तो कब्रिस्तान के 7 डेले आपको लाने होंगे। ये वजीफ़ा आपको करना है 11 से 21 दिन, 21 दिन तक आपको वजीफ़ा करना है। और रोज़ाना वजीफ़ा, मैं तो कहता हूँ आप वजीफ़ा 21 दिन कर लीजिए। रोज़ाना 7 डेले कब्रिस्तान से लाना है और रोज़ाना कब्रिस्तान के 7 डेले लाए हुए कब्रिस्तान के अंदर कब्र में फेंकना होगा। अब करना क्या है आपको वो सुन लें। सबसे पहले आप, मिसाल के तौर पर आपका पहला दिन है, आज पहला दिन शुरू करना है, ठीक है? तो आप जो है 7 डेले कब्रिस्तान से उठा के ले आए। और देखिए ऐसा है, दिन में ही ये वजीफ़ा करना है और रात में करना नहीं, क्योंकि कब्रिस्तान की मिट्टी हम घर में नहीं रख सकते हैं और कब्रिस्तान की मिट्टी घर में गिरना भी नहीं चाहिए, मैं बताता हूँ, क्योंकि कब्रिस्तान की मिट्टी का घर में गिरना और रुकना बेहतर नहीं होता है। तो इसलिए आप अपनी भी होशियारी थोड़ी सी कर लें। तो आपको 7 डेले कब्रिस्तान से लेके आना है और सूरह लहब, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब्बा मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहबिन व इम्राअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। 7 डेले लेके आना है, और जो सूरह लहब है, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब्बा मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहबिन व इम्राअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। इसको रेगुलर आपको 11 मरतबा पढ़ना है। 11 मरतबा पढ़ने के बाद समझे, फ़लाँ बिन फ़लाँ कह के ये इंसान फ़लाँ बिन फ़लाँ मुझ पे जादू कर रहा है, इसका जादू इसी पर उल्टा हो जाए, इस तरीके से कहना। जैसे फ़लाँ बिन फ़लाँ मिसाल के तौर पे, और हम या फिर जो है मान के चलिए कुद्दूस बिन अब्दुल, समझिए इस तरीके से कि कुद्दूस बिन अब्दुल का जादू कुद्दूस बिन अब्दुल को ही उल्टा हो जाए, इस तरीके से कह करके आप जो है 11 मरतबा आप ये पढ़ें और 7 डेलों पर दम करें। और दम करने के बाद किसी पुरानी कब्र में या फिर जो गहरी कब्र हो उसके अंदर आप रोज़ाना आपको फेंक के आना है, पढ़ना है और कब्रिस्तान के अंदर फेंकना है। तो इस तरीके से मुतावातिर इस अमल को करेंगे 21 दिन तक। इंशाअल्लाह 21 दिन के अंदर अगर दुश्मन परेशान ना हो जाए तो मुझसे बोलना। हम ऐसे ही वीडियोस तो देते हैं, आप करें ना करें वो आपका काम है,
سمجھے. اب ایک چیز میں نے شروع میں ہی بتائی کہ میں الحمدللہ رب العالمین وظیفے ہر طریقے کے وظیفے میرے چینل پہ ملیں گے. میں کوشش کرتا ہوں بتانے کی اور بتاتا بھی ہوں اور آپ لوگ سنتے ہیں. کچھ لوگ تو کہتے ہیں بھیا فون کر کے ہمیں 2 مہینے ہو گئے, ہمیں 3 مہینے ہو گئے, ہمیں کامیابی ہی نہیں ملی, کیا کریں. تو دیکھیے میں نے بتایا کہ میرے وظیفے کرنے کے لیے کچھ شرطیں ہوتی ہیں جس میں ایک شرط تو فالو کرنا ہی کرنا ہے. شرط کیا ہے؟ نماز کی پابندی آپ کر لیں گے. وظیفہ کوئی سا بھی کریں میرے چینل کا, انشاءاللہ تعالیٰ 1001% گارنٹی ہے میری, کامیابی آپ کو ملے گی. اور نماز کے قریب نہیں, وظیفوں سے چاہتے ہیں کہ دولت والے بن جائے, دشمن سے چھٹکارا مل جائے, یا پھر ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں بنا نماز کے. تو ایسا کوئی وظیفہ ہے نہیں. سب سے بڑا عمل, سب سے بڑا وظیفہ نماز ہے. اگر آپ اس کی پابندی کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ میری گارنٹی, میری جواب دہی ہے, میں انشاءاللہ جواب دوں گا آپ کو, ٹھیک ہے. اور باقی ایک چیز لاسٹ میں اور بتانا چاہتا ہوں, روحانی علاج الحمدللہ میرے یہاں ہوتا ہے, میں خود کرتا ہوں. کیسا بھی جادو, کیسے بھی پریشانی, کیسی بھی کوئی دقت ہو, جادوئی بندش ہو یا جادو کیا ہوا ہو یا گندا جادو کیا ہوا ہو, کاروبار کو کسی نے باندھ کے رکھا ہوا ہو, یا پھر اولاد کے تعلق سے کوئی مسئلہ ہو, سمجھے, جیسے کہ 5 سال 2 سال 4 سال 8 سال 10 سال شادی کو ہو گئے پھر بھی کوئی اولاد نہیں ہے, کس وجہ؟ اگر ہم جانچیں کرا رہے ہیں تو نارمل آ رہی ہیں لیکن پھر بھی کامیابی نہیں ہے, تو انشاءاللہ اسی معاملات کو لے کر کے لوگ میرے پاس حاضر ہوتے ہیں. کال سے بھی کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ رشید بھائی ایسا ایسا مسئلات. میں کہ ٹھیک ہے, دیکھ کے بتاتے ہیں. جب دیکھا تو پتہ لگا کہ کوک بندی ہوئی ہے, کوئی کا مطلب دیکھا تو پتہ چلا کہ مسان کا قبضہ ہے بچے دانی پر, یا پھر دیکھا گیا تو پتہ چلا کہ ایسے ایسے مسئلے ہیں. تو ہم الحمدللہ رب العالمین تمام ہی چیزوں کا علاج الحمدللہ میرے یہاں میں خود کرتا ہوں. عامر رشید اختر کے نام سے جانتے ہیں مجھے, اور عامر رشید بابا کے نام سے بھی جانتے ہیں, سمجھے. تو آپ کی بھی اگر ایسی کوئی پریشانی ہے تو انشاءاللہ ایک بار ضرور کانٹیکٹ کرنا, ایک بار ضرور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے یاد کرنا. آپ کی اور انشاءاللہ دین کی میں خدمت کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہوں. رات کو پورے 24 گھنٹے الحمدللہ میں آپ کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن اس کی وجہ, اس کی مطلب جو ہے ایک وجہ اور ہے, بلا وجہ کوئی بھی پریشان کرنے کی پلیز کوشش نہ کیا کریں, تاکہ جو ہے ہم پریشان نہ ہوا کریں. تو پلیز انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, چاہے ہندوستان ہی نہیں ادر کنٹریوں میں بھی الحمدللہ میرے پاس سے کوریل جاتے ہیں, لوگ علاج لیتے ہیں, اور جس کے پاس علاج جاتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے کامیابی ملتی ہے انشاءاللہ 100%. چلیے انشاءاللہ آپ کی کیا رائے ہے, اور کیا چاہتے ہیں, کس پریشانی سے آپ ویڈیو چاہتے ہیں یا کوئی وظیفہ چاہتے ہیں, تو پلیز آپ ہمیں کمنٹ کے ذریعے سے بتا سکتے ہیں. باقی زندگی باخیر, اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے رہیے سجاد نظامی, دیکھتے رہیے بابا رشید آفیشیل یوٹیوب چینل آپ کا اپنا. اللہ حافظ دوستو.